السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 1، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سا کام کرتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے اناج، بی کھجور کا، سی برتن کا، ڈی کپڑے کا۔ صحیح جواب ہے ڈی کپڑے کا۔ سوال نمبر 2، کس مسجد پر ہر وقت بادل چھائے رہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، بی مسجد اقصی، سی مسجد غمامہ، ڈی مسجد قباء۔ صحیح جواب ہے سی مسجد غمامہ۔ سوال نمبر 3، کس نبی کی امت پر آگ کا عذاب آیا؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت یوسف علیہ السلام، بی حضرت شعیب علیہ السلام، سی حضرت یحییٰ علیہ السلام، ڈی حضرت لوط علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے ڈی حضرت لوط علیہ السلام۔ سوال نمبر 4، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی بیٹی کا نام کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحیح جواب ہے اے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال نمبر 5، حشر کا میدان کہاں پر قائم ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں اے اسپین میں، بی عراق، سی ملک شام، ڈی افغانستان۔ صحیح جواب ہے سی ملک شام۔ سوال نمبر 6، کس صحابی کو فرشتوں نے غسل دیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحیح جواب ہے ڈی حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال نمبر 7، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے میں کون سی چیز زیادہ پسند تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے آلو، بی بھنڈی، سی کدو، ڈی ٹماٹر۔ صحیح جواب ہے سی کدو۔ سوال نمبر 8، کس نبی کی امت پر پانی کا عذاب آیا؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت یوسف علیہ السلام، بی حضرت شعیب علیہ السلام، سی حضرت یحییٰ علیہ السلام، ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ سوال نمبر 9، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی عمر پائی؟ آپ کے آپشن ہیں اے 63 سال، بی 65 سال، سی 70 سال، ڈی 71 سال۔
सही जवाब है ए 63 साल। सवाल नंबर 10, किस जानवर को मारने का हुक्म दिया गया है? आपके ऑप्शन हैं ए बिच्छू, बी शेर, सी बिल्ली, डी बंदर। सही जवाब है ए बिच्छू। सवाल नंबर 11, वो कौन सी जगह है जहां बारिश में पानी की जगह नौजवान कुंवारी लड़कियां बरसती हैं? सही जवाब है जन्नत में। जैसा कि रिवायात में आया है, नसीबदार हैं वो लोग जिन्होंने जहन्नुम से निजात पाई और जन्नत में चले गए। उन्हें नौजवान कुंवारी हूरें भी मिलेंगी जो उभरे हुए सीने वालियां और हम उम्र होंगी। एक हदीस में है कि जन्नतियों के लिबास ही खुदा की रजामंदी के होंगे। बादल उन पर आएंगे और उनसे कहेंगे कि बतलाओ हम तुम पर क्या बरसाएं। फिर वो जो फरमाएंगे बादल उन पर बरसाएंगे, यहाँ तक कि नौजवान कुंवारी लड़कियां भी उन पर बरसेंगी। उन्हें शराब तहूर के छलकते हुए पाक साफ भरपूर जाम पर जाम मिलेंगे, जिसमें नशा ना होगा कि बेहुदा गोई और लग़्व बातें मुंह से निकलें और कान में पड़ें जैसे और जगह है। इसमें ना लग़्व होगा, ना बुराई और ना गुनाह की बातें। कोई बात झूठ और फजूल ना होगी। वो दारुल सलाम है, इसमें कोई ऐब की और बुराई की बात ही नहीं। ये जो कुछ है बदले में उन पारसा लोगों को मिले हैं। उनके नेक आमाल के नतीजे हैं जो अल्लाह के फजलो करम से और उसके एहसान व इनाम की बना पर उन्हें मिले हैं, जो बेहद काफ़ी वाफ़ी हैं, जो बाकसरत और भरपूर हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी ऐसी नेमतें हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। नाज़रीन, आपको इन तमाम सवालात में से कौन सा सवाल अच्छा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और ये मालूमाती तोहफ़ा अपने दोस्तों को देने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैरा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। किसी भी किस्म के सवाल और इजहार राय की खातिर कमेंट्स कीजिए, और मज़ीद ऐसे दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें।